अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, अमीन सुम्मा अमीन। आज आप लोगों ने प्रोफेसर साहब उर्फ हाथों वाली सरकार की वीडियो आप लोगों ने देखी होगी। मैंने तो वैसे उसकी वीडियो देखनी नहीं थी, लेकिन जब उसका थंबनेल देखा, खुशखबरी का थंबनेल था, हैप्पी न्यूज़ का था, मैंने जी सोचा कि चलें जी देखते हैं ना कि क्या खुशी है प्रोफेसर साहब को। और आज प्रोफेसर साहब तो शायद हमारी वीडियोस को देखकर कुछ इरशाद भी फरमाएंगे, क्योंकि मैं जब खास करके वीडियोस बनाती हूँ ना तो जलने आ वालों को ना बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। फिर ये आके ना दर पर्दा मुझे बातें सुनाना शुरू कर देते हैं। नाम तो लेते नहीं है, लेकिन दर पर्दा ये बातें सुनाते हैं, ये करती है, वो करती है, हमारे लिए वीडियोस बनाती है, इस तरह की करती है। मैंने सोचा ना कुछ प्रोफेसर साहब तो इरशाद फरमाएंगे, और प्रोफेसर साहब के मुंह से निकली हुई एक बात हमारे लिए ना आगे चल के काम आएगी कि प्रोफेसर साहब तो बहुत ही इंटेलिजेंट इंसान है। लेकिन जो देखने को मिला, जो सुनने को मिला, उसी के मतलब अपडेट आप लोगों को दूंगी। असल खुशी क्या है, जो खुशी लोगों से छुपाई गई है, प्रोफेसर साहब ने बताया नहीं है वीडियो में। पूरी वीडियो देख ली लोगों ने, लेकिन अपडेट नहीं मिली कि खुशी क्या थी। वो खुशी मैं आपको बताऊंगी। तो आप लोगों ने मेरी वीडियो के एंड तक वॉच करें, और चैनल पर फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी करते हुए जाएँ। लाइक, शेयर और कॉमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार लाजमी करें। आपको पता भी होने चाहिए कि अब जो शादी आ रही है ना, वो अदनान भाई की शादी आ रही है हाथों वाली सरकार की बेटी के साथ, छोटी बेटी के, बड़ी बेटी है उसके साथ। अब शादी की तैयारियां अरूज पर हैं। पहले भी इन्होंने अपडेट दी थी कि हमारी कपास की कटाई हो जाएगी और इसके बाद में अपनी बेटी का सामान वगैरह बनाना शुरू करूँगा, क्योंकि हमारा जो है ना वो सारा दारो मदार है हमारी फसलों पे है। लेकिन बाहर से जो आमदनी आती है, जो डोनेशन लोग देते, वो अलग है, क्योंकि बोरे के बोरे इन लोगों के घरों में शॉपिंग के भी आते हैं। जब सर्दियां स्टार्ट होती हैं, जब गर्मियां स्टार्ट होती हैं, तो एनजीओज वाले जो है ना, जिनके लिए ये काम करते हैं, वैसे तो एनजीओज किसी को भेजते नहीं है। जब तक उनके लिए काम न किए जाए, उनकी मर्जी के मुताबिक न चला जाए, तब तक तो वो किसी को देते नहीं है। तो इनको एनजीओज वाले कपड़े भी, शादी के लिए खर्चा भी, सारा कुछ ही वो एनजीओज वालों ने इनका उठाया हुआ है। अब ये करते हैं कि यूट्यूब तो बस एक दिखावा है, दर पर्दा इन लोगों ने उन्हीं का हाथ थामा हुआ है। और आप लोगों को पता है कि एनजीओज वाले किस कंट्री के कौन लोग हैं, किस वजह से वो काम करते हैं, वो आप बखूबी समझ सकते होंगे। तो इसी तरह से इन्होंने भी उनको समझा दिया था कि मेरी बेटी की भी शादी आने वाली है, दूसरी की, और आप लोगों ने मेरी दूसरी बेटी के लिए भी पैसों का बंदोबस्त करके मुझे भेजने, क्योंकि इनके इलाके में बच्चा जब पेट में होता है ना, वो इनका होता है। लेकिन जब उसकी डिलीवरी होने लगती है ना, तो डिलीवरी हमेशा से सारे जल्ले अराई वालों की सी सेक्शन से होती है। आप जाएं, इनके पुराने किसे भी आप लोग ढूंढें और न्यू भी ढूंढें, सब में आपको ये जो है ना जटियाँ इनको कहा जाएगा ना, जटियाँ जो है ना, ये बच्चे सी सेक्शन से पैदा करती हैं। तो आप खुद समझदार हैं कि सी सेक्शन से पैदा क्यों करती होंगी। सारी बातें तो यहाँ पर बताने के लायक नहीं होती। तो फिर ये लोग एक सोशल मीडिया वर्कर हैं, एक सेलिब्रिटीज़ हैं, ये हीरोइन है। और हीरोइनें जो होती हैं ना, वो अपने जिस्म को, अपने आप को वो मेंटेन रखती हैं। ऐसी कोई बात ना हो जाए कि लोगों का इंटरेस्ट हम पे ख़त्म हो जाए। आप लोगों ने देखा ही होगा कि जब भी इनको कोई गिफ्ट वगैरह आता है, तो साथ में इनके लिए मेकअप का सामान लाजमी आता है। जिस तरह से हाथों वाली सरकार की बेगम ने तैयारी की हुई थी, बेगम ने, तो कुछ लोगों ने कहा था कि प्यारी लग रही थी। मैंने कब कहा कि प्यारी नहीं लग रही थी? मैंने तो इतना कहा था कि हाथों वाली सरकार अपनी बीवी को थोड़ी सी अक्ल दें, क्योंकि आप तो महान अक्लमंद हैं ना। आप जैसा तो इस इलाके में कोई है भी नहीं, क्योंकि जिस तरह हाथों को निचा निचा कर ये बात करते हैं ना हाथों वाली सरकार, तो ये बहुत अक्लमंद है। झूठा इंसान ये बंदा है, अपनी एज का भी लिहाज नहीं करता है। आज जो खुशखबरी के नाम पर लोगों को मामू बनाया गया, वो खुशखबरी ये है कि ये नाना हजूर भी बनने वाले हैं और इनकी बेटी की शादी भी होने वाली है। और उस वजह से ये बेचारे जो है ना सस्पेंस क्रिएट कर रहे हैं कि आगे चल के देखेंगे कि लोग मेरी वीडियोस को देखते हैं या नहीं देखते हैं। मैं 2-3 वीडियोस इसी तरह की बनाऊंगा,
تو جو سرپرائز ہے نا، اب ہم لوگ کیا کریں، ہاتھوں والی سرکار سرپرائز کو اپنے سرپرائز اپنے پاس ہی رکھو، کیونکہ لوگوں کو نا بہت زیادہ ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے کہ ہاتھوں والی سرکار آج کیا اعلان کرنے والے ہیں۔ آج ہاتھوں والی سرکار کیمرے کے سامنے آ گئے ہیں اپنے ہاتھوں کو نچاتے ہوئے، اپنے ہاتھوں کو حرکت دیتے ہوئے، کیونکہ ان کے ایک ایک ہاتھ میں بہت زیادہ گر ہے۔ اگر ایک ہاتھ نچائیں گے نا تو کھل جا سم سم، وہ کھل جائے گا دروازہ۔ تو ان ہاتھوں والی سرکار نے عورتوں سے بھی زیادہ بڑھ کے ہیں، کیونکہ ان کے کرتوت تو آپ لوگوں نے دیکھے ہی ہوں گے، میں نے اپڈیٹ دی تھی آپ کو کہ جہاں پہ دلہن ہوتی ہے نا، یہ اڑ کے وہاں پہنچ جاتے ہیں، اس نے بنا پروں کے یہ اڑ کے وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ جیسے رمشا کے سامنے انہوں نے پوری کا پوری ہسٹری کھول کے رکھ دی، حالانکہ وہ بیچاری اسی دن آئی تھی۔ کوئی سوکھا سانس لینے دیتی، کوئی اس کو پانی دیتا، کوئی اس کو کھانا دیتا، کوئی اس کا گھونگھٹ اٹھاتا، کوئی اس کو سلامی دیتا، لیکن یہ صاحب، یہ ہاتھوں والی سرکار جا کے نا اس کو رونمائی کا تحفہ دیا صابرہ کی صورت میں، کہ تمہاری صابرہ سوتن تھی اور صابرہ بھاگ گئی تھی۔ اب بیچاری بیوی کام کر رہی ہے اور ہاتھوں والی سرکار نے کیمرہ پکڑا ہوا ہے، اپنی بیوی کو ادھر بھیگے ہوئے یہ دکھا رہے ہیں، چارپائی وہ صاف کر رہی تھی تو یہ بیک کیمرہ بھی ہو جاتا تھا۔ ہاتھوں والی سرکار، آپ نے اپنی بیوی کو اسی طرح سے دکھانا تھا، لیکن ہم لوگ یہ بے وقوف ہیں، ہم لوگ سوچتے سمجھتے نہیں ہیں کہ یہ لوگ کس ٹائپ کے لوگ ہیں۔ اپنی بیویوں کو تیار کرنا، ہائے جیسے ہیئر سٹائل میں اس نے لٹ نکالی ہوئی تھی نا، ہائے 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 ہائے، لوگ تو نا ان کے عاشق ہو گئے، کیونکہ ڈیلی روٹین والی کی ویڈیوز میں اور ہماری ویڈیوز میں بھی میں نے کچھ ایسے کمنٹ دیکھے جس میں کہا گیا تھا کہ ہائے آج تو کچھ بندے نے کہا تھا میں تو فدا ہو گیا ڈیلی روٹین والی پہ۔ ایسی ہوتی ہے ذہنیت لوگوں کی، اور ایسے ہوتے ہیں لوگ، جس طرح سے چھوٹی بچیوں کو یہ میک اپ کر کے کھڑا کر دیتے ہیں ویڈیو میں کیمرے کے آگے۔ اب جو سماویہ بناتی ہوتی ہے ٹک ٹاک کی ویڈیو، بے شک اس کا ہاتھ سامنے آتا ہے، لیکن اس میں بھی کتنے ہی ایسے کمنٹ میں نے پڑھے۔ اب وہ بچی ہے اور بچی کو جیسے بڑے سکھا رہے نا، بچی ویسا ہی کر رہی ہے، اپنی مہندی بھی لوگوں کو دکھا رہی تھی، یہ دیکھیں میرے ہاتھوں میں مہندی ہے۔ تو بچے، آپ کی مہندی ہم لوگوں نے دیکھ لی تھی، الحمدللہ سے ہماری نظر ٹھیک ہے اور ہم دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے ہاتھوں میں مہندی بھی لگی تھی، پارلر سے لگی تھی، آپ تیار بھی ہوئی تھی، لیکن اتنے لوگ یہ ہیں پاگل بے وقوف قسم کے لوگ ہیں، دادی دادا بھی ہیں، ان کو بھی سمجھ نہیں ہے کہ پوتی کو بولے نا کہ بیٹا آپ ایسا کرو کہ لائٹ کلر کی ہلکی سی لپسٹک اپنے ہونٹوں پہ لگا لو، لیکن میری بچی اس طرح کا میک اپ نہ کرو، لوگ تمہیں دیکھ رہے ہیں۔ ایک تو ہم تم لوگوں کو بے پردہ کر کے بچی جوان ہوتی بیٹی کو ہم لوگ بے پردہ کر رہے ہیں، اور اوپر سے میک اپ، لیکن ان کو کون بتائے۔ اب یہاں پہ جو ہیں ہاتھوں والی سرکار، ان کی بیٹیاں خود بھی ٹک ٹاک پہ ہیں، اور اس چیز کو میں یہاں پر الفیہ کہتی ہوں کہ جس طرح سے سلیمان بھائی کی بیوی نے اپنا جہیز بنایا تھا، اسی طرح سے عدنان کی بیوی بھی اپنا جہیز بنا رہی ہے۔ ہاتھوں والی سرکار لوگوں کے سامنے تو بڑھ چڑھ کر سنسکاری بنتا ہے، لیکن نہیں، یہ بھی بیٹی کی کمائی کھانے والا بندہ ہے، کیونکہ اس کی بیٹی بھی ٹک ٹاک پہ ہے، بابر بھائی کی چھوٹی بہن بھی ٹک ٹاک پہ ہے، ان سب کی آئی ڈیز میرے پاس ہیں۔ آج کل میں نہیں دیکھ رہی ہوں ٹک ٹاک، لیکن اس کا مطلب نہیں ہے کہ میں غافل ہوں، مجھے ہمیشہ سے اپڈیٹ ملتی ہیں کہ یہ لائیو آئی ہوئی ہے، آپ جا کے دیکھیں، لیکن میں نہیں دیکھتی، مجھے کیا پڑی ہے کہ میں ان کو دیکھوں اور آ کے یہاں پر شیئر کروں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔